सियालकोट वाक़ये के ऊपर आप यकीन करें मैं सारी रात नहीं सो सका। और इसी तरह एक सियालकोट में पहले वाक़या हुआ था 2011 या 12 के करीब, दो भाइयों का। मुझे याद है मैं 2 हफ्ते मुझे स्टमक इन्फेक्शन हो गया था वो सब देखने के बाद। मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, रहमतुल आलमीन की उम्मत होके आप ये सोच भी कैसे सकते हैं किसी को कत्ल करने का, रहमतुल आलमीन की उम्मत होके। दूसरा, आपके पास कानून है, और अगर आपको लगता है कि आपने कानून हाथ में लेना है तो कल को कोई दूसरा भी कानून हाथ में लेके आपके साथ यही रवैया अख्तियार करेगा। छोटी सी बात है, अगर आपने किसी के साथ ये ज्यादती और जुल्म करके उसकी लाश जलाई है तो फिर उसकी फैमिली, उसको भी ये राइट होगा कि वो कानून को अपने हाथ में लेके आपके साथ वही करे। ये हम मुसलमान ऐसे नहीं हैं। आप इस चीज़ को समझें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को समझें। हमेशा आपने जंग में भी आज तक किसी का कत्ल नहीं किया। अपनी तालीमात से, लॉजिक्स पे, अपने नॉलेज से आपने पूरी दुनिया को मुसलमान किया। आज जितने हम मुसलमान हैं, हम इस वजह से हैं कि हमारा इस्लाम मुकम्मल माशाल्लाह कंप्लीट एक दीन है, लॉजिकल है, अमन सलामती देता है, इंसानियत के सबसे बेहतरीन असूल हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन दुख की बात क्या है कि हम लोग अपने मजहब को अपने लिए इस्तेमाल करके, अपने पर्सनल ग्रजेस या जाती मामलात में उसको जबरदस्ती तरोड़ मरोड़ के इस्तेमाल करके, उसका गलत इस्तेमाल नहीं कहूँगा गलत इस्तेमाल करके एक दूसरे के खिलाफ यूज कर रहे हैं। छोटी सी बात है, यही फिरका वारियत में हम करते हैं, दूसरे को कत्ल कर दो, यही हम दूसरी अक़लियतों के साथ करते हैं। खुदा का खौफ करें। आप ये देखें कि आपका दिल मान कैसे जाता है किसी को गंदा कहने में, जब आप ये सोच लें कि आप रहमतुल आलमीन की जो है वो उम्मत है, ऐसी उम्मत जो बेस्ट उम्मत थी। आप मुझे ये बताएं, क़यामत के दिन किस मुंह से आप लोग जाएंगे खुदा पाक के सामने, नबी पाक के सामने? क्या वो ये कहेंगे नहीं कि उस ज्यादती में तुम लोग चुप करके खड़े देख रहे थे? ना सिर्फ देख रहे थे बल्कि नारे लगा रहे थे मेरे नाम के। मतलब क्या ये इस्लाम में सिखाता है? आप मुझे इतना बताएं कि कितनी जंगें, कितनी गज़वात हैं। देखें रेशो कि कितने आपने जंग में भी कितने लोगों का कत्ल किया है, एक भी नहीं है। दुनिया के बेस्ट लीडर, और ये उम्मत, मुझे शर्म आ रही है। आप यकीन करें सारी रात नहीं सो सका। सोचें क्या जवाब देंगे उसकी बीवी को, उसके बच्चों को। सारी जिंदगी नफरत करेंगे वो आपसे, वो चाह के भी मुसलमान नहीं होंगे कभी, जितना मर्जी उनको आप कन्विंस कर लें। ऐसे तबलीग करेंगे आप लोग। सब्र अपने अंदर पैदा करें, हौसला पैदा करें। ऐसा कुछ वाकया हो, कानून है, कानूनी कार्रवाई समझ आती है। आप अपने हाथ में कैसे ले सकते हैं? मुझे इतनी बात बताएं, अगर अपने हाथ में कानून लेना ठीक होता, कितने गुनाहगार हैं हम लोग। क्या अल्लाह मियां उसी वक्त पकड़ लेता है हमें? अगर इस तरह होने लगे तो वहां पे ये सब लोग इकट्ठे भी ना हो। मैं लिख के देता हूँ, इनके मोबाइल चेक करें, सबसे ज्यादा पॉर्न इनके मोबाइलों में मिलेगी। मैं लिख के देता हूँ, आप देखें, कभी ये सिग्नल पे नहीं रुकेंगे। मैं लिख के देता हूँ, आप इनको ज़कात का कॉन्सेप्ट नहीं होगा। मैं लिख के देता हूँ, नमाज तक गलत अदा करते होंगे ये लोग, और मारने चले जाते हैं, किसी का कत्ल करने, हमारे इस्लाम को बदनाम करने। यार अमन सलामती का मजहब है हमारा। आप यकीन करें, ऐसा मजहब है कि जिसमें सिर्फ मुस्कुरा भी दें प्यार से किसी को तो भी सवाब है। तो आप कैसे कत्ल कर सकते हैं इस्लाम के नाम पे? मैं नहीं मान सकता इस चीज़ को। दुख हुआ, तकलीफ हुई, सारी रात नींद नहीं आई। और दुख इस चीज़ का हुआ कि क्या हम रहमतुल आलमीन, भाई सिर्फ मुसलमान नहीं, रहमतुल आलमीन, पूरे आलम के लिए रहमत। और आलम में एक दुनिया नहीं आती, यूनिवर्स, मल्टीवर्स आती हैं, पता नहीं कितनी दुनियाएं आती हैं। उन दुनिया के लिए, दुनियाओं के लिए रहमत, कायनात के लिए रहमत, और उसकी उम्मत ऐसे, ये हालात। माजरत के साथ अफसोस है, लानत है आप लोगों के ऊपर, लानत आप लोगों के ऊपर। अपने आप को मुसलमान मत कहिएगा। मुसलमान तो यकीन करें मुस्कुरा के ईमान, दूसरों में ईमान पैदा कर देता है। ऐसे मुस्कुराएंगे? एक कातिल जाके कैसे मुस्कुरा के इस्लाम पैदा करेगा दूसरों में? आप लोग कातिल हैं, ना सिर्फ कातिल हैं बल्कि वैशी हैं, वैशी जंगल के दरिंदे हैं आप लोग। माजरत के साथ आप लोगों ने बदनाम किया इस्लाम को बदनाम किया है। क्या तरक्की की है तुम लोगों ने? क्या चीज इजाद किया है तुमने? जहां जिस मस्जिद में जाके नमाज पढ़ते हो गर्मी में एसी चला के, वो भी काफिरों का बनाया हुआ है।
تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ کبھی کچھ نہیں کیا. اور کہتے ہو کہ ہم قتل کرنے نکل جائیں گے. کون سا مذہب یہ فالو کر رہے ہو؟ اگر کسی کو ہرانا ہے، کسی کو نقصان دینا ہے، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہیں ان سے نقصان ہے تو اپنا مرتبہ اچھا کرو کہ وہ تمہارے تابع ہو جائیں، وہ خود ہی ہار جائیں گے. کیا فاتح مکہ یاد نہیں ہے؟ سب کو معاف کر دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک ایک شخص کو معاف کیا آپ نے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا تھا کہ میں مرتبے میں بڑا ہوں، میں مرتبہ رکھتا ہوں، تو ہم معاف کر رہے ہیں ان کو. آپ لوگ تو نیچ لوگ ہیں یار. آپ لوگ بالکل نہ کہیں کہ آپ لوگ مسلمان ہیں. خدا را اتنی پیاری امت کو مت بدنام کریں. اتنی پیاری امت ہے. معافی، محبت، رحمت، یہ ہم لوگوں کی کریکٹرسٹکس ہیں ہمارے اسلام کی. اس کو بدنام مت کریں. خدا را اس نام پہ مارنا پرسنل گرج کہیں، اس میں جو مرضی کریں، اسلام کو بیچ میں مت ڈالیں. میں مسلمان ہوں اور ہمیں فخر ہے اپنے مسلمان ہونے پہ کہ ہم معاف کر دیتے ہیں. چھوٹی سی بات ہے، کرونا کے دن تھے، کہنے والی بات نہیں، پرسنل واقعہ بتا رہا ہوں. کرونا کے دن تھے، میں خود سید فیملی سے ہوں. میرے ٹیننٹ نے کہا کہ جی میں افورڈ نہیں کر پا رہا، ڈاکٹر صاحب آپ سید ہیں تو معاف کر دیں. میں نے کہا یار آپ نے اتنی بڑی بات کر دی ہے، میں آپ سے کیسے پیسے لے سکتا ہوں؟ آپ نے رحمت العالمین کا ذکر کر دیا ہے، میں سید ہو کے ان کی نسل سے ہوں، تو پتہ نہیں میں کتنا گناہگار، لیکن آپ نے اتنی بڑی بات کر دی ہے تو آپ جائیں یار، آپ چھوڑ دیں، سب کچھ چھوڑ دیں. اور آپ ایک شخص کو اتنا اس کے بچے، آپ سوچیں اس کے بچے، اس کی ماں، اس کی بیوی کیا کہے گی؟ تھوکے گی آپ لوگوں پہ. پاکستانی بھی نہیں ہو تم لوگ یار، تم تو پاکستانی چھوڑ دو، مذہب تو بات کی چیز ہے، تم تو ایک نیشن نہیں ہو یار. یہی دیکھ لو کہ مہمان آیا ہوا ہے یہاں پہ، اس کو بلکہ کہتے کہ آؤ لاجیکل بیس پہ تمہیں ثابت کر کے تمہیں واپس اپنے ملک بھیجتے ہیں، تاکہ وہ جا کے بتاتا کہ ہاں اگر اس نے توہین کی ہوتی تو کہتا کہ یار میں کر کے آیا معذرت کے ساتھ، میں بلکہ معافی مانگتا ہوں کہ یار میں نے ایسی امت کے پیغمبر کو غلط کہہ دیا، میں معذرت کرتا ہوں کہ وہ تو اتنے کمال اعلیٰ مرتبے کے لوگ ہیں تو ان کا پیغمبر کیسا ہوگا. یار آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ مطلب مجھے بتائیں، میں تو سوچ نہیں سکتا کہ رحمت العالمین ان کی میں امت سے ہوں، چاہے گناہگار ہوں، میں کسی کو قتل کا سوچ کیسے سکتا ہوں؟ میں تو ڈوب کے مر جاؤں اگر میں کسی کے بارے میں غلط بھی سوچ لوں، کیونکہ میں رحمت العالمین کی امت سے ہوں. مجھے پریزنٹ کرنا ہے اپنے پروفٹ کو جو ہمیشہ معاف کرتے تھے. عورت نے کچرا پھینکا، آپ نے معاف کر دیا. فتح مکہ پہ معاف کر دیا. سب کو آپ نے معاف کر دیا. کبھی جنگ میں کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا تو عام حالات میں کیسے کسی کے اوپر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں ہم لوگ؟ افسوس کے ساتھ خدا را اس کے اوپر یہ مت کہیے گا کہ نہیں جی سب کچھ ہم یہ کر دیں گے، وہ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے. اگر آپ کو اپنا مرتبہ بنانا ہے، اپنی قوم کا، اپنے مذہب کا مرتبہ بنانا ہے تو ترقی کریں، ترقی کر کے سامنے آئیں، لوگ آپ کے محتاج ہوں، آپ کے ملک سے چیزیں جائیں لوگوں کے، جا کے مندروں میں، ان کے چرچوں میں جا کے لگیں اور فخر سے بتائیں کہ یار یہ مسلمان کی بنائی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے آج ہم بھی عبادت کر پا رہے ہیں. ہم لوگ اے سی کافروں کے، کنسٹرکشن پلان کافروں کے، اور کہتے ہیں کہ جی ہم مسلمان ہیں. خدا را ایسے نہ کریں، مرتبہ اپنا اونچا کریں. مرتبہ اونچا کریں گے اللہ میاں آپ کو یقین کریں اتنا نوازے گا وہ کافر آپ کو دیکھ کے مسلمان ہو جائے گا. ایسے مسلمان نہیں ہوگا، ایسے وہ الٹا غافل ہوگا، آپ کو گندا کہے گا، پوری دنیا تھوکے گی، بلکہ مسلمان بھائی بھی تھوکیں گے. تھوکتے ہیں ہم ایسے لوگوں کے اوپر، لعنت ہے ان لوگوں کے اوپر بے شمار جنہوں نے بدنام کیا ہمارے مذہب کو، ہمارے ملک کو.